बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 मई 2023 बरोज़ मंगल और 10 ज़िलक़अदा बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आए हैं तमाम ऑथेंटिक खबरें आज की न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में 10 महीने के दौरान 200 मिलियन से ज़्यादा ज़ायरीन का खैर मकदम। सऊदी अरब में हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा, रवां हिजरी साल माह मुहर्रम से यकम ज़िलक़अदा तक मस्जिद नबी के दौलानों और सहनों में 200 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने नमाज़ें अदा की हैं। आजल वेबसाइट के मुताबिक डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा, मस्जिद नबी की इंतज़ामिया ने ज़ायरीन को नमाज और इबादत में आसानी पैदा करने के लिए तमाम सहूलतें फ़राहम कर दी हैं। उन्होंने कहा, सऊदी हुकूमत हरमैन शरीफैन और ज़ायरीन की खिदमत के लिए तमाम ज़रूरियात पूरी कर रही हैं। वाज़ेह है कि हज सीज़न का आगाज़ हो चुका है। आने वाले दिनों में मस्जिद नबी में हाज़िरी के लिए आने वालों की तादाद में गैर मामूली इजाफा देखने में आएगा। कोरोना वबा के बाद पहली मरतबा पाबंदियों के बगैर पूरी गुंजाइश के साथ हज सीज़न का आगाज़ हुआ है। गूगल डूडल का हिस्सा बनने वाले सऊदी नावल निगार कौन हैं? सर्च इंजन गूगल ने सऊदी अरब के नावल निगार अब्दुर्रहमान मुनीफ की 90वीं सालगिरह के मौके पर गूगल डूडल जारी किया। अरेबिया नेट के मुताबिक गूगल का कहना है कि सऊदी नावल निगार, नाक़द, दानिश्वर और सहाफ़ी अब्दुर्रहमान मुनीफ की याद में डूडल जारी किया है। अब्दुर्रहमान मुनीफ से मुतालिक गूगल का डूडल मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, उर्दन, इराक, मिस्र, लीबिया, अलजज़ाइर और मराकश में देखा गया। फर्जी पैकेज की पेशकश करने वालों से होशियार रहा जाए। वज़ारत हज। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने खबरदार किया है कि परमिट के बगैर हज की कोशिश करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कोई भी शख्स परमिट के बगैर हज पर जाने की कोशिश हरगिज़ ना करे। अरेबिया नेट के मुताबिक वज़ारत हज ने बयान में कहा कि हज बुकिंग सिर्फ मुकर्रर करदा सरकारी पोर्टल के ज़रिए ही की जा सकती है। फर्जी हज की पैकेज की जो पेशकशें हैं उनसे होशियार रहें। वज़ारत ने कहा कि अंदरूनी मुल्क से हज के लिए बुकिंग सिर्फ वज़ारत और जो वेबसाइट है और नुस्ख एप्लीकेशन के ज़रिए ही कराई जा सकती हैं। ताहम ऑस्ट्रेलिया, शुमाली और जनूबी अमरीका और यूरोपीय ममालिक के आज़मीन नुस्ख हज ऐप के ज़रिए बुकिंग करा सकते हैं। मुस्लिम ममालिक के आज़मीन हज मिशन के तवस्सुत से बुकिंग करा सकते हैं। वज़ारत ने बयान में कहा, बैरून मुल्क से जो लोग इस साल हज करना चाहते हैं वो सिर्फ हज वीज़े पर ही सऊदी अरब आ सकते हैं। हज वीज़ा सऊदी अरब आने से पहले जारी कराना होगा। विज़िट, टूरिस्ट, जॉब और ट्रांजिट वीज़ा होल्डर को हज की इजाज़त नहीं है। बोइंग अपने 150 मैक्स 737 तैयारे रियाद एयरलाइंस को फ़रोख्त करने की कोशिश कर रही है। बोइंग कंपनी सऊदी अरब की रियाद एयरलाइंस जो है उसको कम से कम 150 नए 737 मैक्स जेट लाइन्स फ़रोख्त करने के एग्रीमेंट पर काम कर रही है। इसका इंकशाफ ब्लूमबर्ग न्यूज़ ने एक रिपोर्ट में किया। एजेंसी ने जो है बाखबर ज़राए का हवाला देते हुए बताया कि रियाद एयरलाइंस जो मुकम्मल तौर पर सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड की मिल्कियत है, 300 से 400 के दरमियान सिंगल ऑयल तैयारे खरीदने पर गौर कर रही है। इस बारे में सवाल पर बोइंग ने जवाब देने से इनकार कर दिया, जबकि रियाद एयरलाइंस और पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने अभी तक तबसरा के लिए खबरसा एजेंसी रॉयटर्स की दरख्वास्त का जवाब नहीं दिया। बोइंग ने इससे पहले सरकारी सऊदी अरेबियन एयरलाइंस और रियाद एयरलाइन को मुश्तरका तकरीबन 78 बोइंग 787 ड्रीम लाइन्स फराहम करने का ऑर्डर हासिल किया था, जो कंपनी की तारीख में कीमत के लिहाज से 5वां बड़ा तजारती ऑर्डर है। पाकिस्तान के आज़मीन जो हैं मदीना से मक्का रवाना हो गए। सरकारी हज स्कीम के तहत पाकिस्तान से जाने वाले आज़मीन ने मदीना मुनव्वरा में 8 दिन क़याम के बाद बज़रिया सड़क मक्का का सफ़र किया। मदीना मुनव्वरा पाकिस्तानी हज मिशन की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि सरकारी स्कीम के तहत 21 मई को 3 परवाज़ों के ज़रिए मदीना मुनव्वरा पहुँचने वाले आज़मीन ने मुक़द्दस शहर मक्का मुकर्रमा की तरफ सफ़र शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा, मिशन सरकारी हज स्कीम के आज़मीन की मदद और रहनुमाई के लिए एक्टिव है। आज़मीन कराम से अपील की जाती है कि किसी भी मदद के लिए मिशन की टोल फ्री हेल्पलाइन 80011 66622 पर कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा मक्का मुकर्रमा के लिए 0255000426, जद्दा के लिए 0266700980 और मदीना मुनव्वरा के लिए 0482500789 और 0482500782 पर रब्ता करके मालूमात हासिल की जा सकती हैं। इस साल मजमूई तौर पर 1,79,200 आज़मीन हज की रवानगी पाकिस्तान से मुतवक्के हैं, जिनमें से 81,230 सरकारी और बाकी प्राइवेट हज स्कीम के तहत रवाना होंगे। वज़ारत मज़हबी अमूर के मुताबिक पाकिस्तानी आज़मीन को लेकर आखिरी फ़्लाइट 21 जून को सऊदी अरब के लिए रवाना होगी।
مشرقی ریجن میں دہشت گردی میں ملوث 2 بحرینی شہریوں کو سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا دہشت گردی کے جرائم میں ملوث 2 بحرینی شہریوں کو پیر کو مشرقی ریجن میں سزائے موت دی گئی۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا بحرینی شہری جعفر محمد علی محمد جمعہ سلطان اور صادق مجید عبد الرحیم ابراہیم سامر ایک دہشت گرد گروہ میں شامل ہو گئے تھے۔ دونوں کا سرغنہ بحرین میں سیکیورٹی فورسز کو مطلوب ہے۔ بیان کے مطابق بحرینی شہریوں نے دہشت گرد کیمپوں میں ٹریننگ حاصل کی اور اس کا مقصد سعودی عرب میں امن امان کو متزلزل کرنا اور انارکی پھیلانا تھا۔ کینز فلم فیسٹیول میں ریڈ سی فلم فیسٹیول کی 4 فلموں کی جیت کا جشن۔ ریڈ سی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول نے اعلان کیا ہے کہ ریڈ سی فلم فاؤنڈیشن کے ذریعے ریڈ سی فنڈ اور ریڈ سی سیوک کے ذریعے سپورٹ کی جانے والی 4 فلموں نے 74ویں کینز انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں غیر یقینی طور پر 4 ایوارڈ جیت لیے ہیں۔ کمال الزر کی ہدایتکاری میں بننے والی فلم اساباد نے جیوری پرائز جیتا۔ فلم کی کہانی کاسابلانکا میں مقامی مافیا کے لیے کام کرنے والے باپ بیٹے کے گرد گھومتی ہے۔ مکہ میونسپلٹی میں حج سیزن کے لیے 22,000 بھرتیاں۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے حج سیزن کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، جس میں حاجیوں کی خدمت کرنے کے لیے 22,000 کارکنوں کی نئی بھرتیاں بھی شامل ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق مکہ میونسپلٹی کے ترجمان اسامہ زیتونی نے کہا کہ میونسپلٹی نے عازمین کو اعلیٰ سطح کی خدمات فراہم کرنے کے لیے اپنی خدمات کا دائرہ کار ہے اس کو وسیع کر دیا ہے۔ ملائیشیا کے عازمین حج کا روڈ ٹو مکہ پروگرام پر خوشی کا اظہار۔ ملائیشیا کے عازمین نے اس سال کوالالمپور کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ہی سعودی عرب کے شروع کردہ خصوصی اقدام روڈ ٹو مکہ سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ایئرپورٹ کے انیشیٹو ہال سے ہی اس اقدام کی سہولت شروع ہو جاتی ہے۔ یہ اقدام سعودی عرب کے سفر کو آسان بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ملائیشیا میں بہت سے عازمین حج نے کوالالمپور ایئرپورٹ پر روڈ ٹو مکہ اقدام کے آغاز پر اپنی خوشی کا اظہار کیا اور اس پروگرام کو سراہتے ہوئے اسے ایک مثبت اشارہ قرار دیا۔ ملائیشین عازمین نے کہا سعودی عرب کی جانب سے بہترین اور معیاری سہولیات فراہم کرنے کی کوششیں مثبت ہیں اور اس سے سفر کی دشواریاں کم ہوں گی۔ جازان میں محکمہ تعلیم نے علاقے کے موسمی حالات کی وجہ سے اسکولوں میں حاضری معطل کرنے اور جو تعلیم ہے اس کو مدرستی پلیٹ فارم پر منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جازان کے محکمہ تعلیم کے ترجمان نے کہا کہ مرد خواتین طلباء اور تعلیمی اور انتظامی اداروں کی حفاظت کے سلسلے میں یہ جو موسمیات کی قومی مرکز کی رپورٹ ہے اس کے ذریعے مدرستی پلیٹ فارم کے ذریعے آج تعلیم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ سفری تجربات میں مہارت رکھنے والے فارورڈ کیز گروپ نے اپنی ایک اہم ترین ریسرچ کے رزلٹ کا اعلان کیا ہے، جس میں اس سال جون اور اگست کے درمیان مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ میں جو اس کے علاقے ہیں اس میں انٹرنیشنل ٹورسٹ کی تعداد میں 36% اضافہ دیکھا گیا اور 2022 کی اسی مدت کے دوران گروپ نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ سعودی عرب کو سب سے زیادہ سعودی عرب ڈیمانڈ والے علاقوں میں ہیں اور اس مدت کے دوران 870% کی جو بکنگ ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، جس میں عید الاضحیٰ کی چھٹیاں ہیں اور حج اور عمرہ سیزن کی جو خدمات ہیں اس کا مشاہدہ کیا گیا اور کہا گیا کہ سعودی عرب اس ڈیوریشن میں سب سے زیادہ ڈیمانڈ والا علاقہ ہے۔ اسی سلسلے میں فارورڈ کیس کے نائب صدر الیورڈ پونٹے نے کہا کہ مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ میں ٹورزم کے شعبے میں موسم گرما کے مہینوں کے دوران اپنی مضبوط بحالی کی توقع ظاہر کی ہے۔ کے ایس سینٹر کی کیمرون میں طبی امداد 500 مریضوں کا معائنہ۔ کنگ سلمان ہیومینٹیرین ایڈ اینڈ ریلیف سینٹر کی جانب سے کیمرون میں رضاکارانہ طور پر پروگرام پر عمل جاری ہے۔ اب تک مختلف کلینکس میں 500 سے زیادہ مریضوں کا معائنہ کیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق 20 سے 31 مئی کے عرصے میں پیش کی جانے والی طبی خدمات البلسم انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے تعاون سے جاری کی گئی ہیں۔ بحیرہ احمر سے گرد و غبار کا امکان، ساحلی شہر متاثر ہوں گے۔ بحیرہ احمر سے گرد و غبار کا بڑا طوفان سعودی ساحلوں کی طرف آ رہا ہے، جس سے سب سے زیادہ مدینہ منورہ متاثر ہوگا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق طوفان کی آمد سے پہلے ہی سعودی عرب کے ساحلی شہروں میں مطلع گرد آلود بن گیا ہے۔ طقس العرب کے ماہرین نے کہا کہ گرد و غبار کی وجہ سے حد نکاح انتہائی محدود ہو جائے گی۔ ماہرین نے کہا کہ گرد و غبار کے طوفان کے باعث جدہ، الکنفضہ، اللیث کے علاوہ جنوبی شہر بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کریں گے پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 68 پیسے، ایس سی سی پے 75 روپے 18 پیسے، تحویلہ راجی 75 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 75 روپے 60 پیسے، منی گرام 75 روپے 38 پیسے، ٹیلی منی 75 روپے 32 پیسے۔
इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक 21 रुपये 51 पैसे, SDC पे 21 रुपये 62 पैसे, तहवीला राजी 21 रुपये 58 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 70 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 50 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 48 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।